हाँ जी, अब हम हमारा टॉपिक है जी फोकस्ड बिजनेस लेवल स्ट्रेटजी। बिजनेस लेवल स्ट्रेटजी में हमने अब डिस्कस करना है जी फोकस्ड बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज, क्योंकि हमने पहले कास्ट लीडरशिप स्ट्रेटजीज भी पढ़ ली, डिफरेंशिएशन स्ट्रेटजीज भी पढ़ ली। ये दोनों स्ट्रेटजीज जो थी वो मास मार्केटिंग या बड़ी मार्केटिंग में होती हैं, मसलन जहां आपकी मार्केट बड़ी होती है ओवरऑल। लेकिन जब हम फोकस्ड का वर्ड इस्तेमाल करते हैं तो हम यहाँ एक सेगमेंट को, निश को सिर्फ सर्व कर रहे होते हैं। एक खास मसलन कस्टमर का एक सेगमेंट, एक निश होती है जिसको हम सर्व करते हैं, इसलिए हम इसके साथ फोकस्ड बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज लगा देते हैं। क्योंकि फर्म के पास हो सकता है इतने रिसोर्सेज ना हो, या वो बड़ी फर्म को compete नहीं कर सकती, या वो ये सोच रही होती है कि जी मैं इस जो सेगमेंट्स है, ये जो मेरे कस्टमर्स हैं, इनको अगर मैं सर्व करूं तो मैं ज्यादा अच्छा सर्व कर सकती हूँ, ज्यादा जो है वो मैं ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकती हूँ, या ज्यादा मेरी जो कंपनी की जो प्रोडक्ट है वो ज्यादा अच्छी रह सकती है, परफॉर्मेंस ज्यादा अच्छी रह सकती है। मसलन डिफरेंट क्या कहते हैं कि जी वो ओपिनियन हो सकते हैं, या डिफरेंट क्या कहते हैं कि जी वो अप्रोचेस हो सकती हैं। Focused business level strategies and a focused strategy must exploit a narrow targets differences from the balance of the industry by। कि जी आप नैरो टारगेट करते हैं, मैंने कहा था ना, आप खास एक एरिया को, खास एक सेगमेंट को चुन लेते हैं। हम अक्सर इसको कहते हैं जी आप आइसोलेट कर लेते हैं एक पार्टिकुलर ग्रुप ऑफ बायर, अलहदा करके उनको कहते हैं हमने इनको सर्व करना है। ठीक है जी। तो हम इसे कहते हैं जी ये एक नैरो टारगेट डिफरेंसेस मार्केट्स का है। आइसोलेटिंग ए पार्टिकुलर बायो ग्रुप, आप एक खास बायो ग्रुप को क्या कर लेते हैं, आइसोलेट कर लेते हैं। आइसोलेटिंग ए यूनिक सेगमेंट ऑफ ए प्रोडक्ट लाइन, आप एक प्रोडक्ट लाइन का यूनिक सेगमेंट बना लेते हैं। आपकी प्रोडक्ट लाइन यूनिक होती है और वो उन्हीं बायर्स के लिए होती है जिनको आपने आइसोलेट किया था, जिनको आपने सिर्फ अलग करके सर्व करना होता है। कंसंट्रेटिंग ऑन ए पार्टिकुलर जियोग्राफिक मार्केट, आप एक खास जियोग्राफिक मार्केट से कंसंट्रेट कर रहे होते हो। ठीक, मसलन आप कहते हैं जी ये जो एरिया है ना, ये जो सेगमेंट है, ये जो जियोग्राफिक एरिया है, या ये पंजाब सिंध सरहद या ये जो इलाका है, इसके जो लोग हैं या इनकी जो मार्केट्स है वो हमारी है। आप सिंध में चले जाएं तो आपको बहुत ज्यादा फोकस्ड लेवल स्ट्रेटजीज में बहुत ज्यादा, मसलन पत्ती के ब्रांड आपको बड़े मिलेंगे, जैसे चाय के, टी के, आपको मसलन वो अजरक और इस तरह के बहुत सारे ब्रांड मिलेंगे आपको, कि जी जो सिर्फ ये फोकस्ड बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज को देती है। फाइंडिंग नियर निश, आप अपनी निश को फाइंड करते हैं और आप कहते हैं मैं इसी को सर्व करके इसी को सर्व करूंगा जी। फैक्टर ड्राइविंग फोकस स्ट्रेटजी, फोकस स्ट्रेटजी में कौन कौन से फैक्टर्स आते हैं, मतलब वो क्या फैक्टर्स हैं जो फोकस स्ट्रेटजी को अडॉप्ट करते हैं, या आप वो जो ड्राइविंग फोर्स का वो तो मोटिवेशन होता है किसी भी कंपनी के लिए कि वो फोकस स्ट्रेटजी पे काम करता है। लार्ज फर्म ओवर लुक स्मॉल निशेस, जो बड़ी फर्म्स होती हैं ना, वो जो निश होती हैं, जो वो मार्केट का हिस्सा होती है, उनको वो ओवरलुक कर जाती हैं, नहीं देखती। फर्म में लैक रिसोर्सेज टू compete इन द ब्रॉडर मार्केट, मैंने भी कहा था कि जी हो सकता है किसी फर्म के पास रिसोर्सेज ना हो वो बड़ी मार्केट को सर्व करने के, बड़े कंपेटिटर से लड़ने के लिए, तो लिहाजा वो फिर क्या करती है, वो एक फोकस्ड एरिया या फोकस्ड जो क्या कहते हैं कि वो जियोग्राफिक एक एरिया होता है उस पर वो कवर कर लेती है, उसको वो सर्व करती है। मे बी एबल टू सर्व ए नैरो मार्केट सेगमेंट मोर इफेक्टिवली देन द लार्जर इंडस्ट्री वाइड कंपेटिटर्स, और वो ये भी समझती है शायद कि जी वो बड़ी मार्केट के से हटके या बड़ी मार्केट को छोड़ के एक छोटे से एरिया को ज्यादा अच्छा सर्व कर सकती है। फोकस में अलाउ द फर्म टू डायरेक्ट रिसोर्सेज टू सर्टेन वैल्यू चेन एक्टिविटी टू बिल्ड कंपेटिटिव एडवांटेज। जो फोकस होती है ना, वो आप को ये अलाउ करती है कि आप अपने एक रिसोर्सेज को एक स्पेसिफिक वैल्यू चेन में रखें, और एक खास मार्केट या खास निश या खास सेगमेंट के लिए आप एक ज्यादा कंपेटिटिव एडवांटेज हासिल कर सकें, और उनको लिए अब ज्यादा लॉयल कस्टमर उनके लिए क्या कहते हैं वो कर सकें, क्योंकि वो भी ये समझते हो कि ये कंपनी जो सिर्फ तो हमारी जो नीड्स को पूरा कर रही है, ये कंपनी जो है ना हमारे जो सेगमेंट्स को सर्व कर रही है, इस तरह की कोई और कंपनी नहीं हो सकती, या और कोई भी फिलहाल मार्केट में नहीं है। में रिस्क क्या हो सकता है फोकस स्ट्रेटजीज में, फर्म में बी आउट फोकस्ड बाय कंपेटिटर्स। आप अपने वो जो एरिया में सर्व कर रहे होते हैं ना, निश को क्रिएट करके सब देख रहे होते हैं, तो आप समटाइम आउट फोकस कर देते हैं कंपेटिटर्स को, मसलन आप कंपेटिटर्स को समटाइम ओवरलुक कर देते हैं, भूल जाते हैं कि जी जनाब आपका कंपेटिटर है, और हो सकता है कोई कंपेटिटर उसी एरिया को, उसी निश को आप देख रहा हो और उसको सर्व करने की कोशिश कर रहा हो, उसमें एंटर होने की कोशिश कर रहा हो। लार्ज कंपेटिटर में सेट इट्स
sights on your niche markets. جو بڑے competitors ہیں ہو سکتا ہے وہ بھی دیکھ لیں, potential دیکھ لیں کہ یار مجھے اس مارکیٹ میں آنا چاہیے, اس میں potential ہے, اس میں بزنس ہے, اس میں profit بھی ہے, تو وہ اس مارکیٹ میں اپنے آپ کو وہ بھی انٹر کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہوں, جس سے آپ کا جو پروفٹ ہے وہ لیگ کر سکتا ہے. Preferences of niche market may change to match those of broad markets. اب ہو سکتا ہے وہ جو لوگ اس نش مارکیٹ میں ہیں, اس خاص جیوگرافیکل ایریا میں ہیں, وہ اپنی پریفرنسز کو چینج کر رہے ہیں, اپنے ٹیسٹ کو چینج کر رہے ہیں, اب اپنے وہ جو نیڈز ہیں ان کو کیا کہتے ہیں کہ وہ بڑی مارکیٹ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. مثلا انہیں یہ لگے کہ فلاں نیڈ کی جو سیٹسفیکشن ہے, جو فلاں پرابلم کا جو سولوشن ہے وہ بڑی مارکیٹ کے پاس زیادہ اچھا ہے, تو لہٰذا وہ بڑی مارکیٹ سے جوڑ رہے ہیں. اس کی ایگزامپل آپ کو اکثر ملتی ہوگی. آپ مثلا چکوں وغیرہ میں جاتے تھے نا, تو وہاں کیونکہ ٹرانسپورٹیشن کے ذرائع اتنے اچھے نہیں تھے, تو وہاں پہ اسکول بنے ہوئے تھے, وہ اسکول وہاں پہ بہت اچھا پرفارم کر رہے تھے. اب ہوا کیا کہ ٹرانسپورٹیشن کے ذرائع بن گئے, ٹیکنالوجی آ گئی, تو اب وہاں کے لوگوں نے بھی سمجھنا شروع کر دیا کہ جو شہروں کے اسکول ہیں, جہاں جو مین سٹیز کے اسکول ہیں وہ زیادہ اچھے ہیں, تو وہ وہاں سے نکل کر جو ہے نا وہ مین سٹیز کی طرف آ گئے. اب وہ مارکیٹ جو ہے وہ اس مارکیٹ میں ضم ہو گئی, یعنی ان کے پریفرنسز چینج ہو گئی, جس سے یہ ہوا کہ وہ جو وہاں کے اسکول تھے ان کے لیے وہ جو کیا کہتے ہیں کہ جناب جو کسٹمرز تھے یا جو مارکیٹ تھی وہ اب وہ پوٹینشیل نہیں رہا تھا ان میں. یہ ہے ایڈوانٹیجز آف انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی. اب ایک انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی ہے, مثلا جو ہم نے لاسٹ میں پڑھی تھی, ٹھیک, a firm that successfully use an integrated cost leadership differentiation strategy should be in a better position. اب انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی میں کاسٹ لیڈرشپ بھی ہو سکتی ہے اور ڈفرینسیشن دونوں ہوتی ہیں. ہم نے ایک پانچویں اسٹریٹجی پڑھی تھی جو بالکل درمیان میں تھی, اگر ہم آپ دیکھیں تو. اب اس کا کیا بینیفٹ ہوتا ہے کہ جی فرم جو ہے نا وہ اپنے آپ کو کہتی ہے کہ جی جناب اتنی کاسٹ میں سب سے بہترین چیز جو ہے نا, سب سے ڈفرینشیٹڈ پروڈکٹ اپنے خاص سیگمنٹ کو پرووائڈ کر رہی ہوں. Adopt quickly to environmental changes, learn new skill. مثلا فرم جو ہے نا وہ quickly environmental changes کو adopt کرتی ہے, نیو سکلز اینڈ ٹیکنالوجیز مور کوئکلی, اور نئی سکلز اور ٹیکنالوجی کو فرم بڑی جلدی سے وہ کیا کرتی ہیں وہ لرن کر رہی ہوتی ہے. افیکٹولی لیوریج اٹس کور کمپیٹنسیز while competing against rivals. وہ لیوریج جو ہے نا اس کی کور کمپیٹنسیز میں ہوتا ہے, مثلا فلیکسیبلٹی ہوتی ہے, وہ اس کو اس طرح استعمال کر رہی ہوتی ہے کہ وہ جو رائیولز جو کمپیٹیٹرز ہوتے ہیں وہ ان کے خلاف بہت اچھے طریقے سے لڑ رہی ہوتی ہے, ان کو بہت اچھے طریقے سے ان کو فیس کر رہی ہوتی ہے, ٹھیک, اور ان کو وہ یہ جتا رہی ہوتی ہے کہ واقعی وہ ایک کمپنی ہے اور وہ اپنی مارکیٹ کو اتنے ایزیلی نہیں چھوڑ کے جانے والی. میجر رسک آف انٹیگریٹڈ. اب اس انٹیگریٹڈ اسٹریٹجی میں کیا رسک ہو سکتا ہے؟ An integrated cost differentiation business strategy often involve compromises. Neither the lowest cost or the most differentiated firms. مثلا دو کشتیوں کی سوار ہوتی ہے, وہ ہمیشہ اس چیز پہ ہوتی ہے کہ وہ کیا وہ ڈفرینسیشن والی کمپنی بنے یا کاسٹ والی کمپنی, کہ کیا اس کی بیسک پالیسی میں کاسٹ منیمائزیشن ہے یا ڈفرینسیشن ہے, آئدر وہ لو کاسٹ کی طرف جائے یا وہ ڈفرینسیشن کی طرف جائے. یہ اس کے لیے ایک ہمیشہ سوال ہوتا ہے. اور اگر وہ اپنی کمیونیکیشن کو زیادہ اچھے طریقے سے نہیں وہ پوری فارم میں ڈسیمینیٹ کرتی, تو وہ جو ان کے امپلائیز ہیں یا کمپنی کے اندر کے جو لوگ ہیں, سسٹم ہے, وہ بھی اس چیز پہ بہت زیادہ کیا کہتے ہیں کہ جی پریشان ہوگا, ایمبیگوس ہوتا ہے کہ جی کمپنی اصل میں کاسٹ لیڈرشپ پہ چل رہی ہے یا ڈفرینسیشن پہ چل رہی ہے. فرم will become stuck in the middle. ہم اسے کہتے ہیں یہ stuck in the middle ہے, جو وہ middle میں stuck ہو جاتی ہے. Lacking the strong commitment and expertise that companies firm following either a cost leadership or a differentiation strategy. اب وہ کیونکہ وہ کمٹمنٹ اتنی زیادہ نہیں رہتی, کبھی وہ کاسٹ لیڈرشپ کی طرف چلی جاتی ہے, کبھی وہ کیا کہتے ہیں کہ جی ڈیفرنسیشن اسٹریٹجیز کی طرف چلی جاتی ہے, تو لہٰذا کمپنی جو ہے وہ سم ٹائمز مڈل میں سٹک کر لیتی ہے, اسٹک ان دا مڈل ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ان کے لیے کیا کہتے ہیں کہ ذرا ایک رسک ہے, ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے, ٹھیک. ادر بزنس لیول اسٹریٹجیز کون کون سی ہو سکتی ہیں؟ اسٹریٹجک الائنس اینڈ پارٹنرشپ. مثلا آپ کسی دو کمپنیاں مل کر ایک الائنس بنا لیں, جو کہ جس کمپنی کے پاس جو اچھا ہے وہ لے آئے, مثلا جس طرح سونی اینڈ ایرکسن ملی جی, ہم اسے اسٹریٹجک پارٹنرشپ بھی کہتے ہیں,
کہیں سے مرجر ہو جائے دو کمپنیز کا، یا ایک بڑی کمپنی یا ایک ایسی سکسیسفل کمپنی دوسری کمپنی کو خرید لے، مثلا ایک بڑا بزنس دوسرے بزنس کو ایکوائر کر لے، ایکوزیشن ہو جائے، ورٹیکل انٹیگریشن ہے جی وہ بھی آؤٹ سورسنگ کر لی جائے، offensive اینڈ ڈیفینسو اسٹریٹجیز ہیں، فرسٹ موور ایڈوانٹیج، اس کے ڈس ایڈوانٹیج، فنکشنل ایریا اسٹریٹجیز، یہ ڈفرنٹ اسٹریٹجیز ہیں. اس پہ اگر ٹائم ہوا تو پھر نیکسٹ لیکچر میں اس پہ بھی بات ہو سکتی ہے. یہ ہمارے پاس دوسری بزنس لیول اسٹریٹجیز ہیں. یہ جی ہمارا آج کا